पीछे वाला को पता ये चल जाए कि कुर्सियां खाली पड़ी हुई हैं और वो आकर फिर कुर्सी पर बैठ जाएंगे। ये बड़ा अच्छा मजमा है, बड़ा सुहाना मजमा है। आपकी समाअतों को हम दाद देते हैं, आपका शुक्रिया अदा करते हैं कि आप इस मजमे के अंदर तशरीफ लाए हैं। ये नूरानी मजमा, यहाँ पर हर तरफ से नूर बरस रहा है और याद रखिए खास तौर पर सामने वाले पर नूर बरसता है और अल्फाज का जो जादू चलता है, उनका जो असर पड़ता है वो सामने वाले पर पड़ता है। इसलिए आप इससे महरूम न हो, सामने आए और सामने से मुकाबला किया जाए उलमाए कराम का। उनके अल्फाज के जो अनवारात हैं वो अपने सीनों के अंदर पिरोए और सीनों में अपने अंदर जगह दें। जितने ही कुर्ब इख्तियार करेंगे उलमाए कराम से, उतने ही ज्यादा सवाब का जरिया बनता चला जाएगा। उलमाए कराम की तारीफ हम अपनी ज़बान से नहीं, हम अपनी तरफ से नहीं करना चाहते हैं। अरे कुरान करीम को उठाकर देखा जाए, कुरान करीम में रब्बे कायनात ने उलमाए कराम की तारीफ करते हुए कहा है, इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा, कि ये उलमा ही हैं जो रब से डरा करते हैं। ये अवाम की तारीफ नहीं, उलमा की तारीफ आई है। और आपने छोटी किताबों के अंदर पढ़ा होगा कि नबी कायनात के जिगर मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि अगर किसी ने मेरे आलिम से मुसाफा किया, उनकी ज़ियारत की, तो याद रखो उसने मुझसे मुसाफा किया, उसने मेरी ज़ियारत की। और जिसने मुझसे मुसाफा किया, मेरी ज़ियारत की, तो गोया कि उसने रब्बे कायनात से मुसाफा किया और उसकी ज़ियारत की। इसलिए उलमाए कराम का इस्तेकबाल किया जाए, उलमाए कराम को देखा जाए, उनकी ज़ियारत की जाए। ये दूर से मेरे मादरे इल्मी से दारुल देवल से आए हुए हैं, यहाँ पर जामिया खातुनुल इस्लाम से तशरीफ लाए हुए हैं। ये उलमाए कराम हैं। ये कहा जाता है, मैंने सुना इस बात को, बम्बई से पार एक गांव के अंदर जब मौलाना हुसैन अहमद मदनी तशरीफ ले जाते हैं, आधे गांव वालों ने उसका इस्तेकबाल किया और बाकी आधे गांव वालों ने उसका इस्तेकबाल नहीं किया। रिपोर्ट ये बताती है कि जिन लोगों ने इस्तेकबाल किया था, आज तक गुनाह की बस्तियों में रिस्क की फरावानी है, और जिन लोगों ने इस्तेकबाल नहीं किया था, बेइज्जती का सामना किया, उनकी बेहुरमती पर उतर आए, वो रिस्क की तंगी में आज तक परेशान हैं, इंतहाई बदहाल हैं। ये है उलमाए कराम के इस्तेकबाल और ना इस्तेकबाल का नतीजा। इसलिए हमारे इस दुनिया की सरजमीन पर उलमाए कराम तशरीफ लाए हैं, उलमाए कराम का इस्तेकबाल किया जाए, तारीख के सफात में अपने जलसे को लिख दिया जाए कि हम वो हैं कि अपने नींदों को खराब करके, अपनी नींदों को उड़ाकर उलमाए कराम का इस्तेकबाल करना जानते हैं और इस्तेकबाल करेंगे इंशाअल्लाह। आइए, मैंने दरखास्त किया था, पीछे वाले शायद अरबी नहीं समझ पा रहे हैं, पता नहीं मैंने उर्दू में बोला या अंग्रेजी में बोल दिया, वो हिलने का नाम नहीं ले रहे हैं, या खाना ज्यादा खाकर आए हैं जिसकी बुनियाद पर उठा नहीं जा रहा है, या कोई और बात है समझ में नहीं आता। अगर ऐसी बात है कि कुर्सी की लड़ाई हो तो कुर्सी ही लेकर आगे बढ़ जाइए, अपनी कुर्सी ही को लेकर बढ़ जाइए। कुर्सी की बहुत लड़ाई चलती है, तो कुर्सी छोड़ना नहीं चाहता है। अगर ऐसा मसला है तो कुर्सी ही को लेकर आगे बढ़ जाइए, इस वाली कुर्सी को पीछे कर दीजिए, अपनी कुर्सी को मत छोड़िए। बड़ा मसला कुर्सी का चलता है इसमें। इंशाअल्लाह धीरे धीरे सब आ जाएंगे, अच्छा लगेगा। उलमाए कराम का इस्तेकबाल करेंगे। एक रात को आपसे मांगा गया है, ज्यादा नहीं मांगा गया, और एक रात में भी सिर्फ 4-5 घंटे ही आपसे मांगे गए हैं। दीन के लिए 4-5 घंटा हम देने को तैयार नहीं। इस वक्त के हालात देख रहे हैं, किस तरीके के हालात चल रहे हैं। ये गैरों का नतीजा नहीं है, ये गैरों का हमला हम पर नहीं है, ये अपनों ही का हमला है, ये अपने अमाल का नतीजा है। हुजूर सरवर कायनात ने फरमाया कि अमालुकुम मालुकुम, जैसे तुम्हारे अमाल होंगे वैसे ही तुमको हाकिम को मुसल्लत कर दिया जाएगा। हमारे अमाल बेकार हो गए हैं। कारी तय्यब अलैहिर्रहमान ने अपनी किताब के अंदर लिखा है कि दीन को मिसमार हम अपने हाथों से ज्यादा करते हैं, गैर नहीं करते हैं।
ہیں، اگر دین کو باقی رکھنا ہے تو دین پر عمل کرنا شروع کرتے ہیں، ہمارے دین کو کوئی انشاءاللہ مٹا نہیں سکتا۔ لیکن ہم عمل ہی نہیں کر رہے ہیں تو پھر ہوگا کیا؟ اللہ کہتا ہے کہ تم کو بدل کر دوسری قوم کو ہم لے آئیں گے، وہ دین پر عمل کریں گے۔ باتوں باتوں میں نکلتے ہوئے چلے گئے، حضرت تشریف لا رہے ہیں، گھبرائیے نہیں، پیچھے مڑ کر مت دیکھیے، ہم خبر دے رہے ہیں، ہم پر یقین کر لیجیے، اور اگر یقین نہیں سے تو ہم غلط بول رہے ہیں، اس لیے آرام سے بیٹھیے۔ اب میں اسی بات پر چل رہا ہوں، آپ کا جو یہ عنوان لگا ہوا ہے تعلیمی بیداری، اسی طریقے سے اصلاح معاشرہ، یہ عنوان لگا ہوا ہے۔ اس عنوان کے تحت ایک بات یہ کرنا چاہتا ہوں، بچوں نے یہ پروگرام کو منعقد کروایا، سگونیا کے نوجوانوں نے، باشندوں نے پوری محنت کی اور اس جلسے کو یہاں تک پہنچایا۔ ماشاءاللہ یہ جلسہ کامیاب ہو رہا ہے۔ یہ جو بچے پروگرام کرائے ہیں، یہ بچے ابھی مہمانان رسول ہیں، بعد میں چل کر یہ وارثین انبیاء بننے جا رہے ہیں، بنیں گے۔ پہلے میں ان سے مخاطب ہوتا ہوں، ان سے یہ کہنا چاہتا ہوں، یہ علماء کرام سے میں مخاطب ہو رہا ہوں، یہ علماء کرام کو ایک بات میں کہنا چاہتا ہوں، ایک واقعے کی طرف توجہ دلاؤں گا اور علماء کرام خود ہی اس کو سمجھ لیں گے۔ میں بطور دلیل کے پیش کرنا چاہتا ہوں ان طلبہ کے لیے، جن طلبہ نے ان جلسے کو سوارا ہے یا جلسے کو منعقد کرنے کے لیے سوچا اور قدم بڑھایا ہے، میں ان طلبہ کے لیے اور علماء کرام کے لیے ضمناً میں ایک بات بیان کرنا چاہتا ہوں۔ آپ بتلائیے، تاریخ میں جائیے، نبی پاک علیہ السلام نے سب سے پہلی تبلیغ کے لیے جو اعلان کیا وہ اللہ کا فرمان آیا، وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ، کہ اپنے رشتہ داروں کو ڈراؤ۔ غور سے سنیں تو نبی پاک علیہ السلام پہاڑی پر تشریف لے گئے اور آواز لگائی، اپنے خاندان کے لوگوں کو جمع کرایا، لوگ جمع ہو گئے۔ سب سے پہلے حضور نے کیا فرمایا تھا؟ یہ علماء کرام توجہ دیں، یہ طلبہ اس بات کو سنیں، آپ علیہ السلام نے پہلے یہ نہیں فرمایا کہ رب کائنات ایک ہے، تنہا ہے، ان کی عبادت کی جائے، یہ نہیں فرمایا۔ یہ نہیں کہا کہ میں رسول ہوں، میں نبی بن کر آیا ہوں، میری بات مان لو، یہ نہیں فرمایا۔ پہلے یہ کہا، اپنی 40 سالہ زندگی کو پیش کیا کہ تم یہ بتاؤ کہ میں تمہارے درمیان بچپن سے لے کر 40 سال تک عمر گزارا، کیا مجھے تم نے کبھی جھوٹا پایا؟ سب نے مل کر کہا نہیں، آپ صادق ہیں۔ حضور نے فرمایا کیا میں نے کبھی خیانت کی؟ سب نے کہا نہیں، آپ امین ہیں، آپ نے خیانت نہیں کی ہے۔ حضور نے فرمایا کیا میں نے کبھی غداری کی؟ سب نے مل کر کہا کہ نہیں، آپ نے کوئی غداری نہیں کی۔ حضور نے پھر یہ فرمایا کہ بتاؤ، اگر میں یہ کہوں کہ اس پہاڑی کے پیچھے ایک لشکر تیار ہے جو تم پر حملہ کرنے والا ہے، کیا تم میری اس بات کو مانو گے؟ سب نے مل کر کہا کیوں نہیں مانیں گے، آپ امین و صادق ہیں، آپ جو بات کہتے ہیں وہ سچ کہتے ہیں، وہ بالکل صحیح کہتے ہیں۔ تشریف ہمارے استاد محترم مفتی مستقیم صاحب لے آئے ہیں، ایک بار بڑی شان میں نعرہ لگا دیا جائے، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر۔ حضرت مولانا مفتی مستقیم صاحب، علماء دیوبند، علماء دیوبند تشریف رکھیں۔ حضرت کی اجازت سے میں چند منٹ اور آپ سے گفتگو کرنا چاہوں گا۔